जज्बात के बहाव में बहते वो गीत, तुमको देखा तो ये ख्याल आया, दिल दिया गल्ला दिल दीवाना बिन सजना के माने ना। दिल से दिल तक धड़कते लफ्ज, मोहब्बतों के सफीरों को लूट लेते हैं, ये झंग है यहाँ हीरों को लूट लेते हैं। ए दिल कमाले शौक की मंजिल पे ला मुझे, आवाज चूमने का सलीका सिखा मुझे। बेचैनियां सारे जहान की समेट कर जब कुछ न बना तो मेरा दिल बना डाला। बात तो ये भी दिल की है। बीत न जाए खामोशी से गहरी काली रातें, आओ कुछ लम्हों को कर ले दिल से दिल की बातें। लफ्जों में उलझती बातें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बिलाल भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। माशाल्लाह, बात निकलेगी तो दूर तक जाएगी। मुझे ये बताइए सर कि शायरी कहाँ से स्टार्ट होती है और आपकी जिंदगी में शायरी ने कहाँ से जन्म लिया? मोहसिन मियां, जो शायरी है इसके दो पहलू हैं, एक हकीकी है और एक मिजाजी है। मोहब्बत की कहानी में मोहब्बत करने वालों के सितारे मिल नहीं सकते, सितारे मिल नहीं सकते। मैं यहाँ तू वहाँ, जिंदगी है कहाँ। अगर कभी मेरी याद आए तो चांद रातों की नर्म दिलगीर रोशनी में किसी सितारे को देख लेना। अगर वो नखले फलक से उड़कर तुम्हारे कदमों में आ गिरे तो ये जान लेना वो इस्तारा था मेरे दिल का। वक्त जैसे ठहर गया है यहीं, हर तरफ एक अजब उदासी है, बेकरारी का ऐसा आलम है, जिस्म तन्हा है, रूह प्यासी है। सज्जन सोहणिया दी बड़ी याद आउंदी। सुनिए प्रोग्राम मोहसिन राणा के साथ और कीजिए दिल से दिल की बात। मैं बैठी काग उड़ा। अल्लाह ही अल्लाह, इको ही अल्लाह, अल्लाह ने रह जाना है। असियां कल्ले कल्ले आया ते कल्लियां ही टुट जाने। मेरा लगिया पब्बा पा, सुनिए प्रोग्राम मोहसिन राणा के साथ और कीजिए दिल से दिल की बातें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बीत ना जाए खामोशी से गहरी काली रातें, आओ कुछ लम्हों को कर लें दिल से दिल की बातें। जी हाँ, मैं हूं आपका अपना मेज़बान मोहसिन राणा, अमेरिका न्यू जर्सी से आप सबकी खिदमत में हाजिर प्रोग्राम दिल से दिल की बातों को लेकर। सबसे पहले सुनाइए कैसे मिजाज हैं, ठीक तो हैं, अपना ख्याल तो रखते हैं? अजी अपना ख्याल रखा कीजिए। अगर आप अपना ख्याल रखेंगे तो आप दूसरों का भी ख्याल रख सकेंगे, और जब आप दूसरों का ख्याल रखेंगे तो यकीन जानिए वो जो सच्चा सोना बादशाह है वो आपसे बहुत खुश होगा, और जब वो आपसे बहुत खुश होगा तो ऐसा मेरा मानना है कि आपकी जिंदगी और भी खूबसूरत हो जाएगी। तो लीजिए जनाब, बढ़ते हैं प्रोग्राम की जानिब दिल से दिल की बातों को लेकर, और मेरे साथ हमेशा की तरह मोहतरम जनाब सईद चौहान साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं, और मेरी खुशकिस्मती के इतना प्यार करते हैं कि जब भी मैं उनको कहता हूँ कि सर हाजिर हो जाएं, आज एक छोटा सा प्रोग्राम है और कुछ दिल की दिल से बातें हैं,
तो वो फ़ौरन उसी वक्त अपने सारे काम छोड़ के मेरे पास आ जाते हैं और दिल को तसल्ली हो जाती है। उनकी खिदमत में ढेर सारा प्यार, मोहब्बत और सलाम पेश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मोहसिन मियाँ जी सर। सबसे पहले प्रोग्राम दिल से दिल की बात के हवाले से तमाम दोस्तों को सईद चौहान का इस प्रोग्राम के वसादत से सलाम पहुँचे। वालेकुम सलाम। और जितने दोस्त जहाँ हैं हमें सुन रहे हैं, देख रहे हैं, अल्लाह उनकी दिल की मुरादें पूरी करे और तमाम मामला मोहसिन मियाँ खान करे। आमीन। पिछले हफ्ते जो बर्फबारी या ज़्यादाबारी हुई वो इतनी ज़्यादा थी कि तमाम ज़िंदगी मफलूज होकर रह गई। और स्टेट ने इमरजेंसी लगाई कि तमाम लोग जो है ना अपने घरों में रहें, बाहर ही निकलें, जिसकी वजह से ये कि लोग एक्सीडेंट से बचें और अपने जो है ना मामला तो अच्छे तरीके से घरों में अंजाम दें। और रही बात हुकूकुल आबाद की, क्योंकि ये डेवलपिंग कंट्री है, ये डेवलप्ड कंट्री है और इसमें गवर्नमेंट ने ऐसा निज़ाम सेटअप किया हुआ कि हर बंदा अपनी ड्यूटी करने पर मजबूर होता है, उसको हर हाल में अपनी ड्यूटी करनी पड़ती है, क्योंकि उसके इर्द गिर्द इतने कैमरे लगे होते हैं कि गवर्नमेंट उसको इतना वॉच करती है कि तुमने काम सही किया है या नहीं किया। अगर नहीं किया है तो ये लो इस्तीफा, अपना घर जाओ, तुम इस जॉब के अहल नहीं हो। क्या बात कही है, वाह। तो बेसिकली जितने हमारे मुल्क हैं उनको भी आहिस्ता आहिस्ता इस प्रोसेस से गुजरना होगा और अपने मामलात को सीधा करना होगा। जब गवर्नमेंट का जो स्टेट का जो लीडर होता है वो ईमानदार होता है तो फिर स्टेट के लोग भी पूरी मेहनत और ईमानदारी से काम करते हैं। उनको पता होता है कि अगर उन्होंने गलत काम किया तो उनको शाम को घर जाना पड़ेगा, बल्कि जेल में जाना पड़ेगा अगर उन्होंने गलत काम किया। क्या बात कही है, बिल्कुल सही फरमाने चौहान साहब। एक ज़िंदगी का अरसा गुजरा आपका यहाँ पे, 30 से 35 साल हो चुके तकरीबन, इससे ज़्यादा ही हो गए होंगे। तो इंसान को तजुर्बा हो जाता है वक्त के साथ साथ। और लीजिए जनाब, ये तो होगी वो वाली बात जो कि बीत चुकी है। आने वाला जो वक्त है कुछ उस पर भी बात कर लेते हैं, गौर व फिक्र करते हैं। चौहान साहब, आप जब भी यहाँ पे मेरे साथ होते हैं ना तो यकीन जाने दिल में ऐसी ऐसी बातें आती हैं कि दिल चाहता है कि यार आज ये एक हस्ती मेरे साथ मौजूद है, उम्र में भी भरे हैं, बाप की जगह पे हैं और मेरा तो इनसे बहुत प्यार है। तो दिल में बड़े सवाल आते हैं कि यार आज इनसे ये पूछेंगे, लेकिन जब ये पास आ जाते हैं तो दिल और दिमाग से सारी बातें निकल जाती हैं। इसका मतलब ये होता है कि आपको इस शख्स से इतनी मोहब्बत है कि आप जब उसको देख लेते हैं तो उस मोहब्बत में आप ऐसे कायल हो जाते हैं कि आपका दिमाग और जहन माऊफ हो जाता है, कुछ भी समझ नहीं आता। तो खैर एक बात जो है वो मैंने सोची भी हुई थी कि आप आएंगे तो मैं आपसे वो पूछूंगा और हमारे देखने सुनने वाले भी जो है वो इससे सुरखरू होंगे। हमने इतना अरसा बिता दिया अपनी जिंदगियों में। अगर मैं बचपन की बात करूं तो बचपन में हमने बहुत सी गेम्स खेली, लकड़ी की कांटी, उसके बाद हमने एक गोलदारा बनाया, उसमें जंपिंग लगा के, फिर हमने कैंचे खेले, फिर उसके बाद हमने और बहुत सी ऐसी गेम्स थी जो हम खेला करते थे। आजकल के दौर में मुझे ऐसी गेम्स खेलता हुआ कोई भी बच्चा नजर नहीं आता। उसकी क्या वजह है? मोहसिन मियाँ, हर दौर के अपने अपने तकाजे होते हैं। जब आप लोग बच्चे थे या हम बच्चे थे, उस वक्त जो अगराज़ व मकासद थे ज़िंदगी के वो डिफरेंट थे। ज़िंदगी बहुत धीमी और आहिस्ता चलती थी। एक फैमिली सिस्टम था जिसमें सब लोग, बल्कि सब घर नहीं बल्कि पूरा जो टाउन था वो एक दूसरे से जुड़ा होता था। जितने भी लोग थे वो एक पूरे टाउन में एक दूसरे को जानते थे। ये फलाना आदमी है, ये फलाने का बेटा है, ये फलाने का ये काम करता है, ये काम करता है। और उस हवाले से तमाम इंसान जो है ना उस इलाके में, उस कबीले में एक दूसरे को जानते थे और ज़िंदगी को जो है ना मुश्तरका तौर पे एंजॉय करने का या गुजारने का कंसेप्ट था। जब आज जो दौर है इसमें ज़िंदगी इतनी फास्ट हो चुकी है और इसमें जो मीडिया है
اور میڈیا میں جو سیل فون ہے اس کا جو کردار ہے وہ بہت ہی ڈیفرنٹ ہے، جس میں ہر انسان کو، ہر بچے کو پوری دنیا اس کے ہاتھ میں نظر آتی ہے، اس کے سامنے نظر آتی ہے، اور وہ ہر چیز جو اس کے ذہن میں آتا ہے وہ اپنے ہاتھ میں دیکھنے کی کوشش کرتا ہے، کیونکہ اس کے ہاتھ میں سیل فون ہے اور سیل فون میں پوری دنیا اس کے سامنے ہے۔ جو کوئی چیز بھی وہ دیکھنا چاہتا ہے، پوچھنا چاہتا ہے، وہ گوگل سے یوٹیوب پہ سرچ کرتا ہے تو اس کو مل جاتی ہے، اس چیز کا اس کو جواب مل جاتا ہے، اور باقی زندگی کے جو معاملات ہیں وہ بھی اسی میں دیکھتا ہے، اور ان چیزوں کے وسادت سے اس کا جو تعلق ہے وہ سوشل لائف سے کٹ کے رہ گیا۔ ہر بندہ اپنے آپ میں مگن نظر آتا ہے، ہر بندہ اپنے آپ میں مصروف نظر آتا ہے، اس کو ادھر ادھر دیکھنے کی بھی فرصت نہیں ہوتی کہ اس کے ارد گرد کیا ہو رہا ہے۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کچھ دوست ایسے کرتے ہیں کہ اگر وہ چائے پی رہا تو چائے اٹھا کے وہاں پانی رکھ دیتے ہیں، وہ ایسے چائے کی میری کدھر گئی ہے، یا سوڈا ہے تو سوڈا اٹھا کے اس میں مرچوں والا پانی ڈال دیتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ میرے ساتھ ہوا کیا ہے۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈیجیٹل دور آ چکا ہوا ہے، اور ہمارے جو بچے ہیں وہ اب ڈیجیٹل دور کے ہیں، جن کو یہ ساری گیجٹس وغیرہ چاہیے ہوتی ہیں، بالکل اس کے بغیر وہ اپنا انٹرٹینمنٹ کو بھی جو ہے نا اچھے طریقے سے۔ اب جو موسم میں آگے دور آ رہا نا، اس میں جو انسان ہے وہ اور زیادہ تنہائی کا شکار ہو جائیں گے۔ کسی کو پاس اتنا ٹائم نہیں ہوگا کہ کسی سے وہ بات بھی کرے، کسی کے پاس جائے یا کسی کے معاملات میں اس کی مدد کر سکے، یا اس کے ساتھ مل جل کے اپنے زندگی کے معاملات سیدھے کر سکے۔ ہر بندہ جو ہے نا انفرادیت کا شکار ہوتا جائے گا، اور آگے آگے اس میں جو ہے نا وہ خلوص، پیار، زندگی کے جو تعلقات ہیں وہ ان کا اثر ختم ہوتا جائے گا۔ لوگ ایک دوسرے سے متنفر ہوتے جائیں گے، جو پیار ہے وہ بالکل مادی پرستی کی طرف اور بڑھتا جائے گا، لوگ مادہ پرست اور ہو جائیں گے۔ اگر آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے تو تب آپ کسی سے بات کریں گے، کسی بندے سے کوئی چیز لینی ہے تب اس کے پاس جائیں گے، اس کو کال کریں گے۔ بہت کم ایسا ہوگا کہ جو بندہ پرخلوص طور پہ کسی کو کال کر کے، کسی کے پاس جا کے کسی کا حال پوچھے، کسی کے پاس بیٹھ کے اس کے ساتھ چائے پیے، اس کے ساتھ زندگی کے جو معاملات ہیں وہ ڈسکس کرے، اور خود بھی خوش ہو اور دوسروں کو بھی خوشی دے۔ بیسیکلی مسلمانوں کے لیے تو یہ ایک ضروری ہے کہ آپس میں جو ہے نا بھائی چارہ اس کو مزید امپروو کریں، اور ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے اپنی زندگی کو جو ہے نا اسلامی اقدار کے تحت گزاریں۔ اور جب آپ اپنے آپ کو اسلامی اقتدار کے تحت، قدروں کے تحت گزاریں گے تو آپ کی زندگی اور خوش اور خوبصورت ہو جائے گی، اور آپ کی زندگی گزارنے کا مزہ آئے گا۔ آپ کو جو مزہ آپ کو کسی کی خدمت کر کے یا جو خوشی یا راحت محسوس ہوتی ہے وہ آپ کو لاکھوں ڈالر خرچ کر کے بھی نہیں محسوس ہوتی ہے۔ کیا بات ہے! جب آپ کسی کی خدمت کرتے ہیں تو جو خوشی، کسی بھوکے کو آپ کھانا کھلاتے ہیں تو اس کے چہرے پہ جو خوشی ہوتی ہے نا وہ لاکھوں روپے خرچ کر کے بھی آپ نہیں خرید سکتے۔ کیا بات! تو ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ آپ اپنے ارد گرد دیکھیں، اپنے خاندان میں، اپنے بہن بھائیوں میں، اپنے قبیلے میں، اپنے رشتہ داروں میں کہ کون بندہ مستحق ہے، اس کی خدمت جس طرح بھی ہو سکتی ہے، اخلاقی طور پہ، مالی طور پہ، معاشرتی طور پہ۔ اور جو بندہ یہ کرتا ہے وہ اگر یہ کر کے ہمیں بتائے تو ہم اس کی جو سٹوری ہوگی وہ اپنے پروگرام میں بیان کرنے کی کوشش کریں گے کہ اس نے اپنی زندگی میں جو ایک کام ہے کسی کو خوش کرنے کے لیے، خدا کی خوشنودی کے لیے جو کیا ہے وہ کیا ہے۔ اگر وہ دوسروں کے لیے مثال بن سکتا ہے تو اس کو آگے دوسروں تک پہنچائیں کہ یہ میں نے یہ کام کیا ہے، تم نے یہ دوسرے تک پہنچانا ہے، میں نے یہ تیرے ساتھ نیکی کی ہے، تم نے یہ دوسرے تک پہنچانی، مجھے ریٹرن نہیں کرنا، لیکن یہ جو نیکی ہے آگے دوسروں تک پہنچانی ہے، یہ تیرے ذمہ یہ کام ہے۔ تو اسی طرح آپ جو بھی کام کرنا چاہیں جس میں آپ صرف خدا کی خوشی کے لیے، اپنے دل کی تسلی کے لیے کوئی ایک کام اگر زندگی میں کرتے ہیں، ایک دن میں کرتے ہیں، تو آپ اپنی سٹوری ہمیں بھیج سکتے ہیں۔ ہم آپ کی وہ سٹوری اپنے پروگرام میں اس طرح بیان کریں گے کہ دوسروں کو انکریجمنٹ ملے، تاکہ دوسرے بھی آپ کی سٹوری سے استفادہ ہو کر
آپ کا جو وہ نیک عمل ہے، آپ کا وہ جو نیک کام ہے، وہ آگے دوسروں میں منتقل ہو جاتا ہے، اور ایک وہ سلسلہ جو ہے وہ صدقہ جاریہ کے تحت چلتا رہتا ہے. کیا بات ہے. میں آپ کو وہ طریقہ کار بھی بتاتا چلتا ہوں. نیچے اسکرین کے اوپر جو ہے ای میل آئی ڈی آپ کو نظر آ رہا ہوگا. اس ای میل آئی ڈی کے اوپر جو ہے آپ ہمیں بھیجوا سکتے ہیں اپنا لکھا ہوا یا جو بھی آپ کے دل کی آواز ہے، جو بھی دل کی بات ہے، اور ہم پوری کوشش کریں گے اس کو اس پروگرام میں شامل کریں. چوہان صاحب، مجھے آج وہ باتیں بھی یاد آ رہی ہیں جو ہم کبھی سنا کرتے تھے، اور آپ کی ہی اسی بات کو لے کر آگے چلتا ہوں کہ نیکی کر دریا میں ڈال. یہ آپ نے وہ بات کہی ہے کہ وہ دریا میں لاکھوں ہزاروں مچھلیاں ہیں جن کو ہر روز کچھ نہ کچھ کھانا ہے، کیونکہ باہر کی جو دنیا ہے وہ دریا اور سمندر کی جو دنیا ہے اس سے بہت چھوٹی ہے باہر کی دنیا. تو نیکی کر اور دریا میں ڈال، اور نیکی جو ہے وہ پتہ نہیں آپ کو کہاں سے کہاں لے جائے. تو اکثر ہمارے بڑے بھی کہا کرتے تھے نا، سب دا پلا تھے سب دی خیر. موسمیہ یہ جو بات ہے نا، سب کا پلا سب کی خیر، نیکی کر دریا میں ڈال. ہاں جی. یہ موسمیہ ایسا ہے کہ یہ ہمارے نبی کے حوالے سے ہے کہ اگر آپ جو نیکی کر رہے ہیں، آپ ایک ہاتھ سے نیکی کریں کہ دوسرے کو اپنا پتہ چلے. آپ کی جو نیکی ہے وہ خالصاً صرف خدا کی ذات کے لیے، کہ آپ جو کام کر رہے ہیں وہ نمائش کے لیے نہیں کر رہے، دوسروں کو دکھانے کے لیے نہیں کر رہے، صرف خدا کی خوشنودی کے لیے کر رہے ہیں، جس سے آپ اپنے طور پر خوش ہوں اور آپ کا خدا خوش ہو. لیکن یہ بھی ہے کہ اگر آپ دوسروں کو انکریجمنٹ کرنے کے لیے، دوسروں کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے، دوسروں کو راستہ دکھانے کے لیے کوئی کام اس نیت سے کرتے ہیں، تو وہ بھی کام آپ کا نیکی میں گنا جائے گا. ارے واہ واہ واہ. اس کے لیے بھی تو بہت حوصلہ چاہیے چوہان صاحب، اور وہ حوصلہ رب تعالیٰ اپنے کسی خاص بندے کو ہی عطا کرتا ہے، ہر کسی کو عطا نہیں کرتا. خیر، بات نکلے گی تو پھر دور تک جائے گی. چوہان صاحب، آپ کے پاس آپ کی کتاب بھی موجود ہے، شاعری کا پروگرام ہے، دل کی آواز ہوتی ہے، اور خوبصورت شاعری بھی اس پروگرام میں شامل ہوتی ہے. تو میں چاہ رہا ہوں کہ آپ کا کچھ لکھا ہوا جو آج کے اس ٹاپک کے ساتھ جڑا ہو، آپ کچھ سننے والوں کو جو ہے نا، دیکھنے والوں کو عنایت کریں. موسمیہ یہ آج کے پروگرام کے حوالے سے یہ پروگرام ہم اس لیے بھی کر رہے ہیں کہ کشمیر کہ جو مسلمان ہیں، کشمیر کے جو لوگ ہیں، ان کے ساتھ یکجہتی کے حوالے. بالکل جی. آج 5 فروری ہو چکی ہے اور بہت بھرا دن ہے. میرے پاس تو الفاظ کم پڑ جائیں گے جو کچھ آپ نے دیکھا اور وقت گزارا. میں تو خیر اس زمانے میں کچھ بھی نہیں دیکھا، بلیک اینڈ وائٹ زمانہ جو آپ نے دیکھا، اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا سرخرو کریں گے. ہمیں 70 سال ہو گئے اس مسئلے پہ الجھتے ہوئے جی. اگر ہمارے دونوں ملک جو ہے نا، وہی پیسہ جو ویسٹ کر رہے ہیں دوسروں کے مخالفت کے لیے، دوسروں کو فائدہ پہنچانے کے لیے، وہی پیسہ دونوں ملک اگر وہی پیسہ اپنی عوام پہ خرچ کریں، کروڑوں ڈالر جو ہم دوسرے ملکوں کو دے دیتے ہیں اور وہ ہر 10 سال بعد مٹی ہو جاتا ہے، وہی پیسہ اگر ہم اپنی اکانومی کو ڈیولپ کرنے کے لیے، اپنے لوگوں کے روشن مستقبل کے لیے خرچ کرتے ہیں، تو ہم بھی ترقی یافتہ قوموں میں شامل ہو سکتے ہیں. اور ہمارے جو معاملات ہیں، ہماری جو تجارت ہے، ایک دوسرے سے کرنے سے ہمیں بنیادی طور پہ بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے. جو چیزیں ہم دوسرے ممالک سے منگواتے ہیں اور ہمیں وہ بہت مہنگی ملتی ہیں، وہی ہم اپنے پڑوسی سے خریدیں گے تو ہمیں ایک تو اس کی جو ہے درآمد آسان ہوگی، سستی ہوگی، اور دونوں ملکوں کو فائدہ ہوگا. کیا بات ہے. اور انشاءاللہ ایسا ضرور ہوگا، اور یہ دونوں ملک آگے جا کے بہت ترقی کرنے والے ہیں انشاءاللہ، اللہ نے چاہا تو. آپ نے کچھ لکھا ہوا سنائیے چوہان صاحب، تھوڑی سی جو وہ ایک دل کی خواہش ہے نا، وہ بھرتی چلی جا رہی ہے. مجھے وہ الفاظ نہیں مل رہے جو آپ کی کتاب میں اس ٹائم موجود ہیں. یہ نظم ہے موسم میں جی.
तमाम दोस्तों की नजर। क्या बात है। शोलों को शबनम ही मध्यम करती रही, वाह जी वाह। शोलों को शबनम ही मध्यम करती रही, जिंदगी मौत का ही दम भरती रही। अरे वाह चौहान साहब। शोलों को शबनम ही मध्यम करती रही, जिंदगी मौत का ही दम भरती रही, एहसास के दामन पर पत्थर बरसते रहे, एहसास के दामन पर पत्थर बरसते रहे, हिम्मत जनू का मशल थाम चलती रही। वाह। एहसास के दामन पर पत्थर बरसते रहे, हिम्मत जनू का मशल थाम चलती रही, दीवाना अज़म लिए फिर सूएदार चला, दीवाना अज़म लिए फिर सूएदार चला, हुर्रियत नेज़ों पे सनम उछलती रही। अरे वाह। दीवाना अज़म लिए फिर सूएदार चला, हुर्रियत नेज़ों पे सनम उछलती रही, सूरज आजादी का नमूदार हुआ जब भी, सूरज आजादी का नमूदार हुआ जब भी, जुल्म बर्बरियत की शाम ढलती रही। अरे वाह वाह। सूरज आजादी का नमूदार हुआ जब भी, जुल्म बर्बरियत की शाम ढलती रही, लाखों शहीदों का रंग सजाकर माथे पर। अरे वाह क्या मिसरा है। वाह वाह। लाखों शहीदों का रंग सजाकर माथे पर, आजादी खून से तारीख रकम करती रही। लाखों शहीदों का रंग सजा के माथे पर, आजादी खून से तारीख रकम करती रही, गीत यकजहदी के वादी में गूंजे बहुत, गीत यकजहदी के वादी में गूंजे बहुत, मुनाफकत और खुदगर्जी मिल्लत को पुरनम करती रही। मुकर्रर सर मुकर्रर। गीत यकजहदी के वादी में गूंजे बहुत, गीत यकजहदी के वादी में गूंजे बहुत, मुनाफकत और खुदगर्जी मिल्लत को पुरनम करती रही। वाह। दामन तेरा दर्द से दामन तेरा सयाद ने भर ही दिया, दर्द से दामन तेरा सयाद ने भर ही दिया, रोशनी के चिराग लिए फिर भी कलम चलती रही। अरे वाह वाह वाह। दर्द से दामन तेरा सयाद ने भर ही दिया, रोशनी के चिराग लिए फिर भी कलम चलती रही, सईद हम ही हैं जनू में शहदाई, सईद हम ही हैं जनू में शहदाई, कहा जुबान से जो तकदीर रकम करती रही। क्या बात। कहा जुबान से जो तकदीर रकम करती रही, शोलों को शबनम ही मध्यम करती रही, जिंदगी मौत का ही दम भरती रही, जिंदगी मौत का ही दम भरती। दीवाना अज़म लिए फिर सूएदार चला, हुर्रियत नेज़ों पे सनम उछलती रही। क्या बात है चौहान साहब, कहाँ छुपा के रखे हुए हैं आपने ऐसे अल्फाज। बहुत खूबसूरत लिखा और यकीन जाने आपने तो चांद चांद लगा दिए। कुछ और इस किताब में से जो आपके दिल के बहुत करीब हो, क्योंकि सुनने वाले और देखने वाले बड़े बाज़ौक़ इंसान हैं, वो सब समझते हैं। तो मैं चाह रहा हूँ कि दिल की कोई आवाज़ और उनके दिल तक पहुँचे तो फिर दिल को थोड़ी सी तस्कीन हो, थोड़ी सी जो ना महफिल में खुशी का अंसर पैदा करने के लिए पंजाबी दी एक नज़म। क्या बात है जी। मैं शायर पाकिस्तान, इरशाद इरशाद। वाह। मैं शायर पाकिस्तान दा मैनू सारा ही जग जानदा, मैं शायर पाकिस्तान दा मैनू सारा ही जग जानदा, जड़ा वाले क्यों जानदा नहीं मैं कर्जा देना पठान दा, मैं शायर पाकिस्तान दा। वाह। मैं शायर पाकिस्तान दा मैनू सारा ही जग जानदा, जड़ा वाले क्यों जानदा नहीं मैं कर्जा देना पठान दा, मैं शायर पाकिस्तान दा। फिल्म एक मैं वेखन गया ते नाल मेरे एक चेला सी, फिल्म एक मैं वेखन गया ते नाल मेरे एक चेला सी, गेट कीपर क्या टिकट रहा और मैं क्या हट जा तू नहीं मैनू जानदा, मैं शायर पाकिस्तान दा। मुकर्रर मुकर्रर सर। वाह। फिल्म एक मैं वेखन गया ते नाल मेरे एक चेला सी, फिल्म एक मैं वेखन गया ते नाल मेरे एक चेला सी, गेट कीपर क्या टिकट रहा और मैं क्या हट जा तू नहीं मैनू जानदा, मैं शायर पाकिस्तान दा। क्या बात है। गेट कीपर कहंदा जी तू कहना मैं शायर हाँ पर शक्ल तेरी कवाल दी है, तू कहना मैं शायर हाँ पर शक्ल तेरी कवाल दी है, चल मैनेजर को तस्दीक करवा जा मैं नहीं तेनू जानदा, तू शायर पाकिस्तान दा। वाह वाह।
क्या बात है तू चौहान कहना साहब। मैं शायर हाँ पर शक्ल तेरी कवाल दी है चल मंजर को तस्दीक वा जा मैं नहीं तेन जानदा तू शायर पाकिस्तान दा शायर की कहंदा है जी ਸ਼ਾਇਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿਣਾ ਵਾ ਹਾਂ ਸ਼ਾਇਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿਣਾ ਵਾ ਪਰ ਸ਼ੇਰ ਨਾ ਕੰਮ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਵਾ ਆਹਾ ਹਾ ਹਾ ਸ਼ਾਇਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿਣਾ ਵਾ ਪਰ ਸ਼ੇਰ ਨਾ ਕੰਮ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਵਾ ਸ਼ਾਇਰਾਂ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਇੰਜ ਸੰਗਤ ਜਿਵੇਂ ਤਾਸ਼ 'ਚ ਗੋਲਾ ਪਾਉਣ ਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਸ਼ਾਇਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿਣਾ ਵਾ ਪਰ ਸ਼ੇਰ ਨਾ ਕੰਮ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਵਾ ਸ਼ਾਇਰਾਂ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਇੰਜ ਸੰਗਤ ਜਿਵੇਂ ਤਾਸ਼ 'ਚ ਗੋਲਾ ਪਾਉਣ ਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਯਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਰਚੇ ਮੇਰੇ ਉਹਨਾਂ ਪਲਿਓਂ ਖਰਚੇ ਮੇਰੇ ਆਹਾ ਯਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਰਚੇ ਮੇਰੇ ਉਹਨਾਂ ਪਲਿਓਂ ਖਰਚੇ ਮੇਰੇ ਜੁਮਾ ਮੈਂ ਹਰ ਜੰਜ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਬਸ ਖਾਂਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਵਾਹ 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 ਇੱਕ ਭਾਰੂ ਨਵਾਂ ਫਸਾਇਆ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਇੱਕ ਭਾਰੂ ਨਵਾਂ ਫਸਾਇਆ ਹੈ ਤੇ 600 ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਲਾਇਆ ਹੈ ਇੱਕ ਭਾਰੂ ਨਵਾਂ ਫਸਾਇਆ ਹੈ ਤੇ 600 ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਲਾਇਆ ਹੈ ਹੱਥ ਪੈਂਦਿਆਂ ਹੀ ਛੁਰੀ ਫੇਰ ਦਿੱਤੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਸ਼ਾਇਰ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਇੱਕ ਭਾਰੂ ਨਵਾਂ ਫਸਾਇਆ ਹੈ ਇੱਕ ਭਾਰੂ ਨਵਾਂ ਫਸਾਇਆ ਹੈ ਤੇ 600 ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਲਾਇਆ ਹੈ ਹੱਥ ਪੈਂਦਿਆਂ ਹੀ ਛੁਰੀ ਦੇ ਫੇਰ ਦਿੱਤੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਵਾਹ ਦਾਤਾ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਜਾਣੇ ਆ ਤੇ ਝੋਲੀਆਂ ਭਰ ਭਰ ਖਾਣੇ ਹਾਏ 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 ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਦਾਤਾ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਜਾਣੇ ਆ ਤੇ ਝੋਲੀਆਂ ਭਰ ਭਰ ਖਾਣੇ ਆ ਉਹਲੇ ਬਹਿ ਕੇ ਰੱਜ ਲੈਣੇ ਆ ਕਿਆ ਮਜ਼ਾ ਉਸ ਪਕਵਾਨ ਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਦਾਤਾ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਜਾਣੇ ਆ ਤੇ ਝੋਲੀਆਂ ਭਰ ਭਰ ਖਾਣੇ ਆ ਉਹਲੇ ਬਹਿ ਕੇ ਰੱਜ ਲੈਣੇ ਆ ਕਿਆ ਮਜ਼ਾ ਉਸ ਪਕਵਾਨ ਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਬੱਕਰਾ ਸੀ ਸੋ ਵੇਚਤਾ ਬੱਕਰਾ ਸੀ ਸੋ ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਹੱਟੀ ਪਹਿਲੇ ਲੁੱਟੀ ਗਈ ਹਾਂਜੀ ਬੱਕਰਾ ਸੀ 100 ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ ਹੱਟੀ ਪਹਿਲੇ ਲੁੱਟੀ ਗਈ ਕਿਰਾਇਆ ਦੇਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਸਜਣੋ ਮੁੱਲ ਲੱਗਣਾ ਸਾਮਾਨ ਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਚੰਦਾ ਬੜਾ ਕਮਾਇਆ ਹਾਂਜੀ ਚੰਦਾ ਬੜਾ ਕਮਾਇਆ ਚੰਦਾ ਬੜਾ ਕਮਾਇਆ ਹੈ ਪਰ ਕੰਮ ਕਿਸੇ ਨਾ ਆਇਆ ਹਾਂ ਚੰਦਾ ਬੜਾ ਕਮਾਇਆ ਹੈ ਪਰ ਕੰਮ ਕਿਸੇ ਨਾ ਆਇਆ ਝਾਂਸੇ ਸਭ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਵਾ ਬਹਾਨਾ ਹੈ ਬਸ ਖਾਨ ਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਇਹ ਤੇ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਅੱਜ ਕੱਲ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੀਡਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਹੈਗਾ ਚੰਦਾ ਬੜਾ ਕਮਾਇਆ ਹੈ ਪਰ ਕੰਮ ਕਿਸੇ ਨਾ ਆਇਆ ਝਾਂਸੇ ਸਭ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਵਾ ਬਹਾਨਾ ਹੈ ਬਸ ਖਾਨ ਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਤੇ ਸ਼ਾਇਰ ਮੈਂ ਕਹਾਂਦਾ ਨਾ ਹਾਂ ਸ਼ਾਇਰ ਮੈਂ ਕਹਾਂਦਾ ਨਾ ਚੌਹਾਨ ਨਾਲ ਆਡਾ ਲਾਂਦਾ ਨਾ ਆਹਾ ਸ਼ਾਇਰ ਮੈਂ ਕਹਾਂਦਾ ਨਾ ਤੇ ਚੌਹਾਨ ਨਾਲ ਆਡਾ ਲਾਂਦਾ ਨਾ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਜੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਕਿਉਂ ਰੋਗੇ ਬੰਦਾ ਜਾਣਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰਾ ਹੀ ਜਗ ਜਾਣਦਾ ਜੜਾਂ ਵਾਲੇ ਕਿਉਂ ਜਾਂਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਰਦਾ देना उठांदा मैं शायर पाकिस्तान क्या बात है चौहान साहब इसमें जो आपने मेहनत का एक जिक्र किया है यकीन जाने मेहनत से जो है ना सब चीज काम लेगी क्या बात है उसमें मेहनत की जो रोटी है क्या बात है उसकी अपनी एक लज्जत उसकी अपनी एक खुशबू है बिल्कुल अपनी खुशबू हाँ कहीं पे किसी ने कुछ लिखा था कि खून पसीने की लिखे मिलेगी तो खाएंगे मौसम भी है जी जी इरशाद मुफलिस के आंगन में जी जब गुर्बत सकपट आती है आहा मुफलिस के आंगन में जब गुर्बत सकपट आती है आके होंठों पे जब भूख कप आती है हाय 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 आके होंठों पे जब भूख कप आती है मेरे महबूब तेरी चाहतों की कसम ये मंजर देखकर मेरी आंख भीग जाती है हाय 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 मुफलिस के आंगन में जब गुर्बत सकपट आती है आके होंठों पे जब भूख कप आती है मेरे महबूब तेरी चाहतों की कसम ये मंजर देखकर मेरी आंख भीग जाती है ये मंजर देखकर मेरी आंख भीग जाती है क्या बात है चौहान साहब बहुत खूब कमाल कर दिया आपने तो आज यकीन जाने मैं तो अभी तक मेरे दिल और दिमाग में वो जो है मैं शायर पाकिस्तान दा मैनू सारा ही जग जानदा वो लिखी गई है क्या बात है कुछ और दिल की आवाज कुछ और इसी तरह सा एक दो चीजें शामिल करें और उसके बाद एक दो गजलें नज़में शामिल करके तो सबसे इजाजत लेंगे तसव्वुर यार में तुझे देख रहा हूँ जालिम जी तसव्वुर यार में तुझे देख रहा हूँ जालिम वरना तुझ में तो मेरे यार से कोई बात नहीं हाय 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 तसव्वुर यार में तुझे देख रहा हूँ जालिम
ورنہ تجھ میں تو میرے یار سی کوئی بات نہیں. ہے ہمت تو کر لے گرفتار زلفوں میں. ہے ہمت کر لے گرفتار زلفوں میں. گرفتار زلفوں میں. ورنہ اپنی نظروں میں تیری کوئی اوقات نہیں. چوہان صاحب مقرر، کیا بات رکھی آپ نے، کہاں پہ رکھی ہے. تصور یار میں تجھے دیکھ رہا ہوں ظالم. ورنہ تجھ میں تو میرے یار سی کوئی بات نہیں. ہے ہمت تو کر لے گرفتار زلفوں میں. ورنہ اپنی نظروں میں تیری کوئی اوقات. ہائے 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 ہائے. اپنے جذبات کی لو میں پگھل کر تو دیکھ. اپنے جذبات کی لو میں پگھل کر تو دیکھ. تیری زندگی میں کیا ایسے سوالات نہیں. تیری زندگی میں کیا ایسے سوالات نہیں. کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے چوہان صاحب، کیا بات ہے. بہت خوب، آپ نے تو محفل لوٹ لیا آج. محسن میاں جی، یہ پنجابی گیت ہے. پنجابی گیت ارشاد. آج کی پوری محفل آپ کے نام. تینوں ملیں گے جی، وے تینوں ملیں گی باراندری تے آ کے. وے تینوں ملیں گی باراندری تے آ کے. وے تو میا کتے نہ جائیں. تینوں ملیں گی، تینوں ملیں گی باراندری تے آ کے. وے تو میا کتے نہ جائیں. پیار کریں گی، پیار کریں گی باواں چوں باواں پا کے. وے تو مایا کتے نہ جائیں. تینوں ملیں گی. ارے واہ واہ. پیار دیاں قسماں اج اتھے کھائیے. پیار دیاں قسماں اج اتھے کھائیے. لا کے محبتاں توڑ نبھائیے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. پیار دیاں قسماں اج اتھے کھائیے. لا کے محبتاں توڑ نبھائیے. بھول جاویں نہ، بھول جاویں نہ قسماں کھا کے. وے تو مایا کتے نہ جائیں. تینوں ملیں گی. کیا بات ہے. تینوں ملیں گی باراندری تے آ کے. پیار دیے بازی اسی تیرے اگے ہاریے. پیار دیے بازی اسی تیرے اگے ہاریے. پیار دی لج سانو جان تو بھی پیاریے. پیار دیے بازی اسی تیرے اگے ہاریے. پیار دی لج سانو جان تو بھی پیاریے. رول دیوی نہ محبتاں پا کے. رول دیوی نہ، رول دیوی نہ محبتاں پا کے. وے تو مایا کتے نہ جائیں. تینوں ملیں گی، تینوں ملیں گی باراندری تے آ کے. وے تو مایا کتے نہ جائیں. جد تک زندگی ہے پیار تینوں کرنا. جد تک زندگی ہے پیار تینوں کرنا. جگ دیاں ویریاں تو میں نہیں ڈرنا. جگ دیاں ویریاں تو میں نہیں ڈرنا. جگ ویکھ لوے، جگ ویکھ لوے سانو ازما کے. تو مایا کتے نہ جائیں. تینوں ملیں گی، ملیں گی باراندری تے آ کے. وے تو مایا کتے نہ جائیں. پیار کریں گی، کیا بات ہے. پیار کریں گی باواں چوں باواں پا کے. وے تو مایا کتے نہ جائیں. تینوں ملیں گی. ارے واہ چوہان صاحب، دل خوش کر دیا آپ نے. مجھے وہ زمانہ یاد دلوا دیا ہے جو 70s اور 80s کا زمانہ تھا پاکستانی فلم انڈسٹری کا. وہ زمانہ جو عروج پہ تھا، اور پنجابی گانے ایسے، اتنے گانے پنجابی کے آتے ہوتے تھے اس زمانے میں کہ اور کچھ سنا ہی نہیں جاتا تھا. ہر طرف پنجابی گانے کی بھماڑ لگی ہوئی ہے. اور کہیں سے بھی آپ گزریں گلی محلے میں سے تو آپ کو وہ پنجابی گانے سننے کو ملیں گے. محسن میاں یہ جو گانا میں نے گایا نا، ہاں جی، میری طرف سے کوئی بھی گلوکار اس کو گانا چاہے تو میری طرف سے اس کو اجازت ہے بھراپن کہ وہ اس کو گا سکتا. بھراپن، کیا بات ہے. اور میں خلوص دل سے اس کو یہ پیش کرتا ہوں جو بھی. ہائے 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 ہائے. خلوص دل کی جو بات کہی نا آپ نے، تو کچھ چیزیں مجھے بھی یاد ہیں چوہان صاحب.
खलूस से दिल से बुलाओगे तो आएंगे हम। खलूस से दिल से बुलाओगे तो आएंगे हम, वफा के दीप जलाओगे तो आएंगे। ये मैं बताता चलूं अपने सुनने वालों को, देखने वालों को, कि चौहान साहब की इस किताब की जो टाइटल गजल है, इसमें ऐसे ऐसे खूबसूरत अशार हैं जिसमें इन्होंने मोती पिरोए हुए हैं। तो आज मेरी दिल की ख्वाहिश है कि ये टाइटल गजल भी शामिल कर दें। खलूस से दिल से बुलाओगे तो आएंगे हम, खलूस से दिल से बुलाओगे तो आएंगे हम, वफा के दीप जलाओगे तो आएंगे हम। वाह। अना की सूली पे चढ़ के सुरखरू हैं हम, अना की सूली पे चढ़ के सुरखरू हैं हम, अक्से मसीहा दिखाओगे तो आएंगे हम। अना की सूली पे चढ़ के सुरखरू हैं हम, अक्से मसीहा दिखाओगे तो आएंगे हम। हमने मांगी है दुआएं मानिंदे मूसा, हमने मांगी है दुआएं मानिंदे मूसा, रस्म तूर निभाओगे तो आएंगे हम। हमने मांगी है दुआएं मानिंदे मूसा, रस्म तूर निभाओगे तो आएंगे हम। तेरी जलवा गरी से यहाँ बचा है कौन, तेरी जलवा गरी से यहाँ बचा है कौन, अपने भी होश उड़ाओगे तो आएंगे हम। तेरी जलवा गरी से यहाँ बचा है कौन, अपने भी होश उड़ाओगे तो आएंगे हम। रुख यूसुफ से उठाया है हमने पर्दा, रुख यूसुफ से उठाया है हमने पर्दा, आदाब जुलेखा निभाओगे तो आएंगे। रुख यूसुफ से उठाया है हमने पर्दा, आदाब जुलेखा निभाओगे तो आएंगे हम। सही तेरा वजूद जहां में क्या मानी, सही तेरा वजूद जहां में क्या मानी, दर से इस्माइल बताओगे तो आएंगे हम, खलूस से दिल से बुलाओगे तो आएंगे हम। क्या बात है चौहान साहब, बहुत खूबसूरत माशाल्लाह। और आप आज तो आपने चांद लगा दिए महफिल में, और मेरी खुशकिस्मती के एक बार फिर से जो है ये मुलाकात हुई, बैठक हुई, और हमारे देखने वालों को, सुनने वालों को जो है ये सारी चीज़ें जो है सुनने को मिली और देखने को मिली। लीजिए जनाब, मैं एक जावेद अख्तर साहब हैं, भारत से इनका ताल्लुक है, बहुत बड़ा नाम है। बॉलीवुड की इंडस्ट्री को इन्होंने बहुत चीज़ें लिख के दी। जावेद अख्तर साहब की एक नज़्म है मुख्तसर सी, वो सुना के इस महफिल में, तो उनसे फिर इजाज़त लेंगे क्योंकि टाइम काफ़ी ज़्यादा आगे जा चुका है। मेरी कोशिश होती है कि शॉर्ट टर्म्स में, छोटी सी बात में कुछ भरी चीज़ शामिल हो जाए, तो यही बहुत है। तो लीजिए जनाब, आप सबकी समातों की नज़र मोहतरम जनाब जावेद अख्तर साहब की एक खूबसूरत सी नज़्म। मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी कहती थी, माशाअल्लाह। मुझको यकीन है सच कहती, माँ कभी ना झूठ नहीं बोलती, माशाअल्लाह। माँ है ना, बिल्कुल माँ है। मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी कहती थी, जब मेरे बचपन के दिन थे चांद में परियां रहती थी। मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी कहती थी। एक ये दिन जब अपनों ने भी हमसे नाता तोड़ लिया, एक वो दिन जब पेड़ की शाखें बोझ हमारा सहती थी। क्या बात है। मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी कहती थी। एक ये दिन जब सारी सड़कें रूठी रूठी लगती हैं, एक ये दिन जब सारी सड़कें रूठी रूठी लगती हैं, एक वो दिन जब आओ खेले सारी गलियां कहती थी। मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी कहती थी। एक ये दिन जब जागी रातें दीवारों को तकती हैं, एक ये दिन जब जागी रातें दीवारों को तकती हैं, एक वो दिन जब शामों को भी पलके बोझल रहती थी। मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मा कहती थी, जो भी अम्मी कहती थी। एक ये दिन जब लाखों गम और काल पड़ा है आंसुओं का, एक ये दिन जब लाखों गम और काल पड़ा है आंसुओं का, एक वो दिन जब एक जरा सी बात पे नदियां बहती थी। क्या बात है।
مجھ کو یقین ہے سچ کہتی تھی जो भी अम्मा कहती थी, جو بھی امی کہتی تھی. مجھ کو یقین ہے سچ کہتی تھی جو بھی امی کہتی تھی. موسم میں ماشاءاللہ بہت اچھا ہے. اس پروگرام کے حوالے سے میں ایک اپنے جو پاکستان کے وزیر اعظم ان سے ریکویسٹ کرنا چاہ رہا ہوں. بہت بڑی ریکویسٹ ہے. بیسیکلی پاکستان اور جتنے بھی غریب ملک ہیں وہ جس سچویشن سے کووڈ-19 جو ہے اس کے المیے سے گزر رہے ہیں، اور اس کرائسس کو یہاں جو نام دیا جاتا ہے اس کو بولتے ہیں ہارڈ شپ کرائسس. اور جب کوئی بھی قوم ہارڈ شپ کرائسس سے گزرتی ہے تو جو اسٹیٹ ہوتی ہے وہ ان کو ریلیف دیتی ہے. اسی طرح میری جو ریکویسٹ ہے عمران خان صاحب سے کہ وہ پورے جتنے غریب ملک ہیں ان کی نمائندگی کریں اور ورلڈ بینک سے ہارڈ شپ کرائسس کے حوالے سے پورے جتنے غریب ملک ہیں ان کو ریلیف لے کے دیں، اور 1 سال کے لیے جو اقساط ہیں ان کو معطل کروایا جائے. 1 سال تک کوئی بھی غریب ملک ورلڈ بینک کو کوئی قسط نہ دے، جس سے جتنے غریب ملک ہیں ان کو ریلیف ملے گا اور ان کو اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے میں مدد ملے گی، اور وہ اپنی غریب عوام کو حوصلہ افزائی کے لیے کچھ ریلیف دے سکیں گے، جس سے نہ کہ پوری دنیا کو روٹی روزی ملے گی اور پوری دنیا میں امن کا جو سلسلہ ہے وہ بہتر طریقے سے چل سکے گا، جو کہ UN کا ایجنڈا ہے کہ پوری دنیا میں جو ہے نا امن کے لیے کروڑوں ڈالر اربوں ڈالر خرچ کیے جاتے ہیں. اور اسی حوالے سے میری یہ عمران خان صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ وہ غریب ممالک کو لیڈ کریں اور ہارڈ شپ سچویشن کے حوالے سے ان سے ریکویسٹ کریں، بلکہ احتجاج کریں کہ جتنے غریب ملک ہیں ان کو ریلیف ملنا چاہیے، اور 1 سال کے لیے جو ان کی اقساط ہیں ان کو معطل کیا جائے. بے شک. چوہان صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. اگر اجازت ہو تو میں بھی اپنے کچھ دل کی بات کہہ دوں، اور پھر اس کے بعد اجازت چاہیں سب سے. وہ کبھی کچھ کہا کرتے تھے کہ مائیں نی میں کنوں آنکھاں درد وچھوڑے دا حال نہیں. واہ. تو میرے دل سے بس یہی آواز نکلتی ہے مائیں نی میں کنوں آنکھاں کہ مائیں نی میں کنوں آنکھاں درد وچھوڑے دا حال نہیں. واہ. بہت. تو لیجئے جناب، اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت. انشاءاللہ اگلے ویک ہر پیر کی شب رات کو 10 بجے آپ کو یہ پروگرام دیکھنے کو اور سننے کو ملے گا. آپ سب لوگ ہماری دعاؤں میں ہمیشہ شامل رہتے ہیں. اس پروگرام کے حوالے سے تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ اپنے جو خیالات ہیں، اپنے جو تجزیات ہیں وہ ہمیں بھیجیں. ہم اپنے پروگرام میں ان کو شامل کریں گے، اور اگر کوئی دوست اپنی غزل یا نظم ہمارے پروگرام میں شامل کرنا چاہے، وہ اپنی آواز میں یا ویسے لکھ کر بھیج دے تو ہم اس کی نظم یا غزل اس پروگرام میں شامل کر سکیں گے. بالکل. ریکارڈڈ اپنے ٹیلی فون موبائل کے اوپر آپ اس کو ریکارڈ کر لیں اور اس کو آپ ہمیں یہاں پہ سینڈ کر سکتے ہیں. ای میل آئی ڈی جو نیچے اسکرین پہ آپ کو دکھایا جا رہا ہے اس پہ بھی آپ سینڈ کر سکتے ہیں. اس سے نہ صرف آپ کو پوری دنیا کا جو آپ کا کلام ہے پوری دنیا میں سننے میں آسانی ہوگی، بلکہ اس سے بھی ہوگا کہ دوستوں میں جو بھائی چارہ ہے وہ خلوص ہے اس کو حوصلہ افزائی ملے گی. ہائے ہائے ہائے، دل کے بہلانے کو غالب یہ خیال اچھا ہے. ہم کو معلوم ہے جنت کی حقیقت، لیکن دل کے بہلانے کو غالب یہ خیال اچھا ہے. تو لیجئے جناب، ہمیں دیجئے اجازت. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. مجھے اور چوہان صاحب کو اجازت دیجئے. اللہ حافظ. اللہ نگہبان. مجھ کو یقین ہے سچ کہتی تھی جو بھی امی کہتی تھی.
मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी कहती थी। जब मेरे बचपन के दिन थे चांद में परियां रहती थी, मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी कहती थी। एक ये दिन जब अपनों ने भी हमसे नाता तोड़ लिया, एक ये दिन जब अपनों ने भी हमसे नाता तोड़ लिया, एक वो दिन जब पेड़ की शाखें बोझ हमारा सहती थी, मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी कहती थी। एक ये दिन जब सारी सड़कें रूठी रूठी लगती हैं, एक ये दिन जब सारी सड़कें रूठी रूठी लगती हैं, एक वो दिन जब आओ खेले सारी गलियां कहती थी, मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी कहती थी। एक ये दिन जब जागी रातें दीवारों को तकती हैं, एक ये दिन जब जागी रातें दीवारों को तकती हैं, एक वो दिन जब शामों की भी पलकें बोझल रहती थी, मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी कहती थी। एक ये दिन जब लाखों गम और काल पड़ा है आंसू का, एक ये दिन जब लाखों गम और काल पड़ा है आंसू का, एक वो दिन जब एक जरा सी बात पे नदियां बहती थी, मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी कहती थी। जब मेरे बचपन के दिन थे चांद में परियां रहती थी, मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी कहती थी।